बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलिहि सय्यिदना मुहम्मदिन बेक़द्रि हुस्निही व जमालिही। या वारिस हक वारिस, सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह की निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती थी तकदीरें। खूबसूरत वाक़या हम आपके सामने गोश गुजार करेंगे। किताब वाला है मिशकात नकानियाँ और आफताब वलायत। 1901 का वाक़या है कि सरदार अली साहब साबरी लखनऊ के एक कॉलेज में तालिब इल्म थे। वो बयान करते हैं कि मुझे तुर्की ज़ुबान सीखने का शौक़ पैदा हुआ। इस ज़माने में मौलाना सैयद काज़िम अली साहब मशहूर माहिर ज़बान तुर्की थे, मगर नहायत कम सुखन और तनाई पसंद बुजुर्ग थे। किसी को करीब फटकने ना देते थे, अपने कमरे का दरवाज़ा बंद किए तनहा पड़े रहते थे। बहरहाल इल्म की सच्ची तलब थी और इसलिए 2 माह की मुसलसल जद्दोजहद के बाद मौलाना को रजामंद कर लिया। इसके बाद तालीम का सिलसिला शुरू हुआ। इस वक्त मालूम हुआ कि मौलाना ज़ाहिर में जिस कदर खुश मिजाज और सख्त गिर थे, बातन में इस कदर खुश मिजाज और मेहरबान थे। अलबत्ता ये ज़रूर था कि बातें करते करते वो अचानक खो जाते थे, आहें भरते थे और या वारिस का नारा लगाते थे। इसके अलावा उठते बैठते हर वक्त या वारिस कहते रहते थे। थोड़ी थोड़ी देर बाद आंखें निमनाक हो जाती थीं और बड़ी अकीदत से झूम कर सीरत वारिस से वाक़यात सुनाने लगते थे। हज़रत हाजी वारिस अली शाह रहमतुल्लाह अलैह से ये शफ़क़ती और अक़ीदतमंद देखकर मुझसे रहा न गया और एक दिन मैंने मौलाना से पूछ ही लिया कि जनाब, आपका सारा ख़ानदान तो कटर किस्म का शिया है, फिर आप क़िबला हाजी साहब से इस कदर ज़्यादा अक़ीदत क्यों कर रखते हैं? पहले तो मौलाना ने बात टालने की कोशिश की, मगर मेरे बेहद इसरार पर मौलाना ने अपनी आप की सुनाई। ऐन जवानी के आलम में वो बयान करते हैं कि जब मौलाना अरबी, फ़ारसी और दीनियात की तालीम मुकम्मल कर चुके तो अचानक एक अजीम तवाइफ को देखकर मता अक्ल व होश खो बैठे। इसके इश्क में मुबतला होकर घर की सारी दौलत गंवा बैठे। जब कुछ पास न रहा तो आमलों और जादूगरों के चक्कर में पड़कर इसे हासिल करने की कोशिश करने लगे, मगर मतलूब फिर भी हासिल ना हुआ तो मौलाना ने खुद जादू सीखने का फैसला किया। बंगाल का जादू मशहूर था, चुनांचे लखनऊ को खैरबाद कहकर बंगाल पहुँचे और फिर चट्टागान, सलत और असम के पहाड़ी जंगलात में घूम घूम कर जादू सीखने लगे। आखिरकार 7 साल की मुसलसल जद्दोजहद के बाद ये कमाल हासिल कर लिया कि कभी किसी भी रूह को मुसख्खर कर सकते थे, मगर इस अरसा में नमाज रोज़ा तो दूर की बात, कलमा तक भूल चुके थे। हराम, मुर्दार और हर किस्म की गंदगी खाते पीते रहते थे, गोया पक्के जादूगर बन चुके थे। कुदरत भी अजब तमाशा दिखाती है। इस तमाम जादूगरी चक्कर के बाद तमाम शैतानी हरकतों से मुसल्लह होकर जब लखनऊ पहुँचे तो वो तवाइफ मर चुकी थी, जिसकी तमन्ना में उन्होंने मताओ दीन और दुनिया लुटा दी थी। इसी तरह जब आप अपने शहर आरज़ू को बर्पा पाया तो रही से अकल भी जाती रही। दीवाने होकर गली कूचों में मारे मारे फिरने लगे। एक गंदा सा थैला हाथ में होता जिसमें जादू का सामान रहता था। दिन गुजरते रहे। आखिरकार एक दिन खुदा का करना ऐसा हुआ कि उनका गुजरना देवाशीर की गलियों से हुआ। वहाँ पहुँचकर आपका सामना सरकार वारिस पाक रहमतुल्लाह अलैह से हुआ। खुद मौलाना का बयान है कि दोपहर का वक्त था। आस्ताना आलिया में हाजी साहब किबला दोनों हाथों से घुटनों का हल्का किए हुए ज़मीन पर बहालत मुराकबा रौनक अफरोज थे। बगैर नज़र उठाए हाजी साहब ने दरियाफ्त फरमाया, कौन है? मौलाना ने जवाब दिया, मैं जादूगर हूँ। ये सुनकर सरकार आलम नवाज ने आंखें खोली, कनखियों से देखा और फरमाया, कैसे जादूगर हो? मौलाना ने ज़हन में जवाब दिया, बहुत बड़ा जादूगर। सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, खूब जादू जानते हो? अर्ज़ किया, जी हाँ, इस वक्त मेरी टक्कर का जादूगर नहीं है। इरशाद हुआ, अच्छा, हमें भी अपना जादू दिखाओ। उस वक्त खानका के सामने एक भैंस गुजर रही थी। उन्होंने इस पर जादू किया। भैंस गिर पड़ी और खून उगलने लगी। हाजी साहब ये खूनी मंजर देखकर बेकरार हो गए और फरमाने लगे, ये तो बड़ा जुल्म है, ये तो बड़ा जुल्म है, इसे ठीक करो, इसे ठीक करो। उन्होंने अपना जादू वापस ले लिया और भैंस कमज़ोरी की हालत में मुश्किल उठी और निडाल सी होकर एक तरफ को चली गई। अब सरकार आली वकार पर जलाल का आलम तारी हो चुका था। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अच्छा, मुझ पर तो जादू करके दिखाओ। मौलाना भी जादू के जहन में भरे बैठे थे, फ़ौरन तैयार हो गए। खुद बताते हैं कि हाजी साहब बदस्तूर उस वक्त तक दोनों हाथों का हल्का बनाए बैठे रहे। चुनांचे मैंने पहले नीचे रखे हुए सीधे हाथ पर जादू किया।
جو بے اثر ثابت ہوا۔ چنانچہ میں نے الٹے ہاتھ پر پہلے سے زیادہ زوردار جادو کیا مگر وہ بھی بے اثر رہا۔ اس کے بعد میں جلا کر حاجی صاحب قبلہ کے مختلف اعضاء پر جادو کرنے لگا۔ حاجی صاحب ہر بار یہی فرماتے تھے، تم کیسے جادوگر ہو، مجھ پر جادو نہیں کرتے۔ آخرکار میں نے جھنجھلا کر سرکار پر انوار کے گرد قلب پر شدید ترین وار کیا۔ مولانا کا بیان ہے کہ وہاں پر ایسی برق کھلی خود میری آنکھیں چکا چوندھ ہو کر رہ گئیں۔ پہلی بار مجھ پر ہیبت طاری ہوئی لیکن ابھی ایک مرحلہ باقی تھا۔ چنانچہ عرض کیا کہ جناب آپ کی آنکھوں پر وار کرتا ہوں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا اجازت ہے۔ مولانا کا بیان یہ ہے کہ جسم کے اس نازک ترین حصے پر میں نے اپنے 7 سالہ ریاض کا سخت ترین وار کیا۔ سرکار اقدس نے دونوں ہاتھ گھٹنوں سے اٹھائے، آنکھیں کھولی اور یہ فرماتے ہوئے کہ تم کیسے جادوگر ہو، مجھے تیز نظر سے دیکھا۔ بس ان کا دیکھنا تھا کہ چمک کے ابر سے عالم پہ گر پڑی بجلی۔ یہ کس نے پردے سے جھانکا ذرا خبر لینا۔ دل کی دنیا تہہ و بالا ہو گئی، آنکھوں میں اندھیرا چھا گیا۔ پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی۔ جب ہوش آیا تو میں نے دیکھا کہ سرکار عالی قدر کے قدموں میں گر پڑا ہوں اور بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رو رہا ہوں۔ دل و دماغ سب آنسو بن کر بہہ جانے پر آمادہ نظر آتے تھے۔ اس طرح سب کثافت دھل گئی، مطلع قلب و نظر صاف ہو گیا۔ آخرکار سرکار عالی وقار نے اپنا دست مبارک پیٹھ پر پھیر کر مجھے دلاسا دیا اور اپنے قدموں سے اٹھا کر کلمہ طیبہ پڑھایا۔ اب مغرب کا وقت قریب تھا۔ ارشاد ہوا کہ جاؤ نہا کر آؤ، نماز پڑھو، جادو بری چیز ہے، درود شریف پڑھا کرو۔ چنانچہ اس دن نماز میں وہ مزہ آیا کہ آج بھی اس لطف کو ترستا ہوں۔ یہ زندگی نہ سمجھو کہ زندگی سے مراد ہے بس وہ عمر رفتہ کی چند گھڑیاں جو ان کی محفل میں کٹ گئی ہیں۔ اس کے بعد سرکار وارث پاک رحمۃ اللہ علیہ کے دست اقدس پر باقاعدہ بیعت ہوا۔ اب پورے طور پر قائد تو ہو ہی چکا تھا، سرکار کی توجہ سے جادو بھی یکسر بھول گیا۔ بھلی ساتھ میں آئی دولت ایماں ہاتھ میں۔ اس وقت میں نے مولانا سے حضران مذاق پوچھا کہ کبھی بھی وہ یاد آتی جنہیں ہماری اسلامی بنانے کی حسرت آپ کے دل میں رہ گئی تھی۔ مولانا نے جواب دیا کہ سرکار وارث پاک کی نگاہوں میں سب کچھ دیکھ لیا، سب کچھ مل گیا، کوئی تمنا اور حسرت باقی نہیں رہی ہے۔ جسے ایک نظر میں وہ مل گیا اسے عمر خضر سے کیا غرض، وہی نمہ بھر کی ہے جستجو جو 1000 سال کی بات ہے۔ سرکار وارث پاک کی خوبصورت تعلیمات اور فرمان اور قول وارث پاک ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ تو اس وارثی آفیشیل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کرتے رہیے۔ مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے سلسلہ وارثی آفیشیل کو دیکھتے رہیے۔ السلام علیکم ویورز، مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے سلسلہ وارثی آفیشیل کو سبسکرائب، لائک اور کمنٹ کرنا مت بھولیے۔